अस्सलाम वालेकुम, आपका ना भाई शाहरुख खान सिमरी लंदन से मुखातिब है। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मेरा आज का व्लॉग लंदन की सियासत पे है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रहनुमा साहबजादा आमिर जहांगीर साहब ने अपने फेसबुक पेज से एक तस्वीर शाया की है और उसके ऊपर अपनी राय दी है शायान अली के हवाले से कि इसको स्टेज पे बुलाना चाहिए था और ये बड़ा माकूल शख्स है। इसकी वीडियोस इसको व्यूज बहुत मिलते हैं। साहबजादा साहब, हम पाकिस्तानी नाकाम इसलिए हुए हैं कि हमारे जब बड़े झूठ बोलते हैं तो हम उसको रोक नहीं सकते हैं, हम उनको मना नहीं कर सकते हैं। हम कहते हैं जी चलो ये बड़ा है तो झूठ बोल रहा है तो बोले दो। साहबजादा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़े बड़े लोगों के पास बहुत बड़े बड़े व्यूज हैं। शायद आपको अपनी व्यूज की लालच होगी, आपके पास बंदा आए, पहले अप्रूवल ले, आपके साथ तस्वीर ले और अपने अकाउंट पे अपलोड करे, आप जैसे लोग खुश हो जाते हैं। अब ये टाइम है खान साहब को रिहा करवाने का, ना कि अपनी सियासत चमकाने का। आप लोग अपनी सियासत में लगे हुए हैं। शायद आप कुछ लोगों को नाकामी मिलती है जवानी में और जलील होते हैं जवानी में। चीकू साहब, आप मेरे ख्याल से बुढ़ापे में जलील होना पसंद कर रहे हैं। आप जलील शायद हो गए बुढ़ापे में। खुदारा इमरान खान को रिहाई के लिए कुछ लाया अमल दें। आप बुजुर्ग हैं, हमारे सीनियर हैं। मैं तो शायद ये पठान हो कि आपको सीधी बात कर सकता हूं। मुझसे मुनाफकत चीकू भाई नहीं होगी। आप ये मुनाफकत छोड़ दें। आप अगर अपने व्यूअरशिप के इतने ही भूखे हैं खुदा के लिए, मुझे एक दफा बताएं, मैं को 50 लोगों की रिक्वेस्ट करके आपकी पिक्चर लगवा दिया करूंगा। आपने लंदन में नया सोचा छोड़ा हुआ है जी, कभी इसको स्टेज पे नहीं जाने दे रहे, कभी उसको नहीं जाने। क्यों जाने देंगे? लंदन ड्रीम टीम क्यों जाने देगी? वो ऑफिशियल के साथ चल रही है, क्योंकि उन लोगों ने अगर अपनी किसी प्रोटेस्ट की कॉल दी है तो 1 घंटा पहले ये कॉल क्यों देता है? अगर ये इतना व्यूअरशिप इसके साथ लगे हुए हैं शायान अली के साथ, जिसकी आप तारीफ कर रहे हैं, तो करे ना कहीं और जगह पे, किसी जगह पे प्रोटेस्ट करे। वहीं पे क्यों करता है जहां पे लंदन ड्रीम टीम कॉल देती है, जहां पे दूसरे लोग कॉल देते हैं, वहां पे क्यों देता है? और फिर इसमें एक सभी काजमी जो साफी बना बैठा है, कमरे के अंदर उसने एक माइक रखा हुआ है। हमेशा से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के व्लॉग्स उसमें सिर्फ अपने व्यूअरशिप लेने के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो प्रोटेस्ट लंदन में हो रहे हैं उसको नाकाम बनाने के लिए उसकी पब्लिसिटी करवाता है। क्या हम नहीं जानते कि वो बरी की वारदात खेल रहा है? और साहबजादा साहब, खुदा के लिए आप सीनियर रहनुमा है, क्या किस लालच में पड़ गए हैं? ये वक्त खान साहब की रिहाई के लिए लगा हुआ है और आपने अपनी बीच में सियासत छोड़ी हुई कि फलां को स्टेज पे नहीं जाने दिया, फलां को स्टेज पे नहीं जाने दिया। आपको अपनी बनी हुई है जी, आपके व्लॉग, आपका नाम चलता हो जी सोशल मीडिया पे। हम चाहते हैं कि खान साहब रिहा हो। क्या किस गद्दी गेड़े में आपने लोगों को डाला हुआ है? अब आपकी उम्र ये मुनाफकत वाली नहीं है चिक्कू भाई। खुदा के लिए होश के नाखून लें यार, किस मत चल पड़े हैं। और प्रोटेस्ट में आपने देख लिया होगा लोग किस तरफ जा रहे हैं, ये किस तरफ जा रहा है। ये जानबूझ के कॉल क्यों देता है, ऑफिशियल के खिलाफ क्यों जाता है? सिर्फ आप इसलिए खुश हो, आपकी तस्वीर लगा देता है। लोगों के पास मिलियंस में व्यूज है जी, किसके पास कम व्यूज है बताओ ना। ऐसे नहीं किया करो। आप बड़े हैं तो मतलब ये नहीं आप झूठ बोलते रहेंगे, आप गलत करते रहेंगे, हम कहेंगे नहीं भाई हमसे अब नहीं होता पाकिस्तान में, इसीलिए तो हम लोग नाकाम हो गए। बड़े झूठ बोलते हैं, हम उनको कुछ नहीं कहते हैं। हम गोरों ने तो हमें कम से कम ये सिखा दिया कि बड़ा झूठ बोले तो आप उसको रोक सकते हो, उसको करेक्शन, उसको सही राह पे लेके आ सकते हो। हम चाहते हैं कि हम आपको सही राह पे ले आए। ना करें चीकू भाई, ऐसी घटियापन हरकत ना करें। आप हमारे बड़े हैं तो बड़े रहिए। अगर आप राय हक से और राय रास्ते से हट जाएंगे तो हम आपके खिलाफ बिल्कुल आवाज उठाएंगे। आप कोई हमारे लिए इमरान खान नहीं है, ना आप हमारे लिए कोई ऐसे मेंटोर है कि आप गलत काम करेंगे हम फिर भी रिस्पेक्ट करेंगे। नहीं, आप बड़े हैं, रिस्पेक्ट दे रहे हैं, लेकिन गलत काम करेंगे हम आपके खिलाफ आवाज उठाएंगे। ये मेरा राइट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन होने के नाते मेरे पास ये मेरा हकूक है, मेरा राइट है। खुदारा होश के नाखून लें, ऐसी घटिया हरकत छोड़ दें। लोगों को इमरान खान की पड़ी हुई है, आपको शायान की पड़ी हुई है। लोग जवानी में जलील हो रहे हैं, आप बुढ़ापे में जलील हो रहे हैं। थोड़ा सा जाए ना, कमेंट्स तो पढ़े, लोग क्या कहते हैं आपके खिलाफ, क्या बोलते हैं कि आप व्यूअर्स के भूखे हो गए हो। आपने तो बर्मिंघम में भी कहा था, जब लास्ट हम बर्मिंघम पहुंचे थे, आपने कहा था मैं 10,000 लोग यहां पे लेके आऊंगा। चिक्कू भाई क्यों झूठ बोलते हो? क्या मिलता क्या है झूठ बोलने में आपको? मुझे बताओ ना, क्या झूठ मिलता है आपको? 10,000 बंदे फिर क्यों नहीं जमा किए? ना करें प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे चिक्कू भाई, ना करें, छोड़ दें ये काम। आप हमारे सीनियर हैं, बड़े हैं, तो हम आपकी थोड़ी बहुत जो रिस्पेक्ट कर रहे हैं, शायद
اب وہ بھی نہیں کریں گے ہم، کیونکہ آپ خان صاحب کے ویژن کے مطابق نہیں چل رہے ہیں، آپ اپنی ویورشپ کے لیے چل رہے ہیں. چھوڑ دیں یہ کام پلیز، ہم آپ کو کہہ رہے ہیں یہ کام چھوڑ دیں، یہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا، بڑھاپے میں آپ ذلیل ہوں گے، اور شاید وہ ہو بھی رہے ہیں آپ لوگ. اور اس کو ہم جانتے ہیں شایان کو، یہ کتنا پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہے، کتنا پاکستان تحریک انصاف کے لیے نکلتا ہے، ہم اس کو بڑی بخوبی سے جانتے ہیں. لوگوں کو یہ لوگ کیا کیا نہیں کرتے ہیں، کیا آپ نہیں جانتے ہیں؟ لوگوں کو ڈراتے ہیں، دمکاتے ہیں، لوگوں کے پاس تمام وہ پروف پڑے ہوئے ہیں. چیکو بھائی چھوڑ دیں پلیز، دنیا ہر اس سے مت جاتی ہے. لوگوں کے پاس ایس ایم ایس پڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے پاس ریکارڈنگ کال پڑی ہوئی ہیں، دھمکیاں لگاتے ہیں لوگوں کو، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ ڈراتے ہیں، دمکاتے ہیں. آئے نا کسی دن مجھے ڈرائے دمکائے، میں بتاتا ہوں کہ ایک وکیل کو کیسے ڈراتے ہیں، پٹھان نوجوان کو کیسے ڈراتے ہیں. میں ان کو ان کی اوقات اور ان جس کھڈی سے یہ نکلے اس کھڈی میں نہ لے کے جاؤں تو میں بھی پھر شاہ رخ خان نہیں ہوں گا. کمزور دلوں کو ڈراتے ہیں یہ بزدل لوگ، کمزور دلوں کو. اور باقی پاکستان تحریک انصاف کے جو خلاف رپورٹنگ کرتے ہیں، کیا آپ کو نہیں پتا؟ کیا آپ کی آنکھیں نہیں؟ اللہ نے آپ کو آنکھیں نہیں دی؟ آپ تو ماشاءاللہ خان صاحب کے دیرینہ ساتھیوں میں سے ہیں، آپ کو تو خان کا زیادہ وفادار ہونا چاہیے تھا. کیا یہ ان لوگوں کو سپورٹ نہیں کرتے؟ آپ نے اس پروٹیسٹ میں دیکھ نہیں لیا تھا کہ اس کو پروٹیکٹ کون کر رہا تھا؟ شیان کی ماں اس کو پروٹیکٹ نہیں کر رہی تھی. ہم کبھی نہیں کہتے کہ کسی بہن بیٹی پہ ہاتھ اٹھایا جائے، کسی عورت پہ ہاتھ اٹھایا جائے، ایون کہ کسی مرد پہ ہاتھ اٹھایا جائے، ہم کبھی اس چیز کو ریفر نہیں کریں گے. لیکن ان کا ان کے ساتھ کیا رشتہ ہے؟ کیا آپ کو اس بات کا نہیں پتا کہ صرف آپ اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ لندن ڈریم ٹیم نے ان کو مائک نہیں دیا؟ کیا لندن ڈریم ٹیم کی بات مانتا ہے؟ کیا ان کی بات جب وہ اپنا سٹیج مینج کرتے ہیں؟ چیکو بھائی کریں نا سٹیج مینج آپ ایک دفعہ، آپ کو پتا چلے. 9 بجے جائیں نا. میں لندن ڈریم ٹیم کے ساتھ 2-3 سال رہا ہوں، صبح 6-7 بجے وہاں پہ پہنچ جاتا ہے بندہ. آپ لوگ سٹیج ریڈی ہوتا ہے، آتے ہیں 5 منٹ کے لیے 2-4 سیلفیاں بنائیں، اور پھر ترکیب بھی آپ جیسے لوگ کرتے ہیں. آئیں نا خود سٹیج بنائیں، صبح 6 بجے آئیں، وہاں پہ کوئی 10 بندوں کا ناشتے کا بندوبست کریں، پھر آپ کو لگ پتا جائے گا. نہ کیا کریں. دیکھیں نا ذیشان بھائی برمنگھم سے گاڑیاں لے کے آتا ہے، آصف بٹ صاحب برمنگھم سے مانچسٹر سے آتے ہیں، آسیہ حسین برمنگھم سے آتی ہے، الفرڈ سے لوگ آتے ہیں، بریڈ فورڈ سے لوگ آتے ہیں. آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ چکو بھائی چھوڑ دیں پلیز، اسی میں آپ کا فائدہ ہے. جوانی میں آپ شاید ذلیل نہیں ہوئے اور اللہ نے اس میں آپ کی بہتری ہوگی، بڑھاپے میں بھی آپ ذلیل نہ ہوئیے گا. یہ جتنا خان صاحب کا ٹائگر ہے، جتنا خان صاحب کے ساتھ یہ چلتا ہے، ہمیں پتہ ہے. ویورشپس آپ نے لینے ہیں تو ویورشپس میرے خیال سے کامران شاہد کے بھی بہت ہیں، منصور علی خان کے ویورشپس بھی بہت ہیں. ویورشپس تو سبھی کاظمی کے بھی ہیں جو ہر دفعہ منافقت کرتا ہے. خان صاحب کا دھرنا ہوتا ہے لندن میں اور یہ جان بوجھ کے اس طرف لوگوں کو لے کے جاتا ہے جو ڈیوائیڈ ہوتا ہے. کیوں دیتا ہے کال؟ کیا یہ دنیا سے الگ آ گیا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی آفیشیل باڈی سے یہ شایان علی ڈیفرنٹ آ گیا؟ جس دن پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کالز دیتے ہیں، یہ جان بوجھ کے نواز شریف کے گھر کی کال دے دیتا ہے یا پاکستان ہائی کمیشن کے گھر کے سامنے کال دے دیتا ہے. کیا لوگ آپ بزرگ ہو گیا کہ آپ کو اس چیز کا سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیوں ڈیوائیڈ ہو رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے اس پروٹیسٹ کو کیوں ڈیوائیڈ کیا جا رہا ہے؟ دے نا، آپ 14 اگست کو کال دی ہے، دے دو، آپ بھی کال دے دو، شایان بھی کال دے دے، دیکھ لیں گے لوگ آپ کے پاس کتنے لوگ آ رہے ہیں. اب دو نا اس دفعہ کال، آپ دو سٹیج آ کے بناؤ، پتہ چل جائے کہ آپ کیسے سٹیج کو مینج کرتے ہیں. بات کرنی بڑی ایزی وے ہوتا ہے، لیکن جب گراؤنڈ میں آپ کھیلتے ہیں پھر پتہ چلتا ہے. خدا را ہوش کے ناخن لیں. یہ ہمارا آپ سخت الفاظ میں میسج سمجھیے گا یا اچھے الفاظ میں